बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ हम बात करते हैं कल के जो इत्तेहादी थे, पीडीएम के कायद मौलाना फजलुर रहमान, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, जिन्होंने मिलकर तहरीक अदम एतमाद पेश की थी इमरान खान के खिलाफ, बानी तहरीक इंसाफ के खिलाफ। वो अब इस हालत में एक दूसरे के सामने डट कर खड़े हो गए हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने तो लंगर लगोट कस कर मैदान में आकर जिस अंदाज से उन्होंने अपने मुखालफिन को ललकारा है, जिस अंदाज से उन्होंने मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और जो दीगर स्टेक होल्डर हैं, जिस अंदाज में मौलाना फजलुर रहमान गुफ्तगू कर रहे हैं, इससे तो ऐसे महसूस हो रहा है कि जैसे बात बहुत आगे बढ़ चुकी है और मौलाना फजलुर रहमान का गुस्सा इंतहाई अरूज पर मौजूद है। बल्कि जो आग और पानी थे मौलाना फजलुर रहमान और तहरीक इंसाफ, जो एक दूसरे की शक्ल देखना भी पसंद नहीं करते थे, बल्कि एक दूसरे पर इतने ज्यादा इल्जामात लगाते थे, वो इस कदर करीब आ गए हैं, उनकी मुलाकातें शुरू हो चुकी हैं और एहतजाज के हवाले से भी उनके प्रोग्रामात तश्कील दिए जा रहे हैं। तो ऐसा क्या हो गया कि मौलाना फजलुर रहमान आपे से बाहर हो गए? इस बारे में हम आज के इस प्रोग्राम में आपको तफसील से बताएंगे। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। हम समझ रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान इतने गुस्से में क्यों हैं। मौलाना फजलुर रहमान वो सियासी रहनुमा है, वो मौलाना मुफ्ती महमूद के फर्जंद हैं, जो वजीर आला सरहद भी रहे और फिर 2002 के इलेक्शन में मौलाना फजलुर रहमान इस बड़े पैमाने पर लीडर बनकर सामने आए कि केपीके के अंदर हुकूमत कायम की गई। उसमें मौलाना फजलुर रहमान की जमात का वजीर आला बना और अकरम दवरानी वजीर आला के ओहदे पर फाइज हुए। बल्कि वजीर आजम के इलेक्शन में मौलाना फजलुर रहमान एक वोट से वजीर आजम के इंतखाब हार गए थे। इतनी बड़ी पजीराई और फिर जैसे जैसे मौलाना फजलुर रहमान 2008, 2013 और 18 में मौलाना फजलुर रहमान सूबा केपीके से अवाम से दूर होते चले गए, बल्कि केपीके के अंदर तहरीक इंसाफ का ऐसा जन्म हुआ कि तहरीक इंसाफ ने सब सियासतदानों को इस अंदाज से शिकस्त दी कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने न सिर्फ मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी को नुकसान पहुंचाया, जमात इस्लामी को नुकसान पहुंचाया, एएनपी को और दीगर जितनी और जमातें मौजूद थी उन सब को तहरीक इंसाफ ने बहुत ज़्यादा लताड़ा और हुकूमत करती रही और मौलाना फजलुर रहमान बैकफुट पर जाते रहे। और फिर 2018 के इंतखाबात में मौलाना फजलुर रहमान खुद डेरा इस्माइल खान की नशिस्त से इलेक्शन हार गए और उसके बाद जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ उसमें भी मौलाना फजलुर रहमान के बेटे को शिकस्त हुई। और फिर अब की जो सूरत हाल बनी, इस इलेक्शन के अंदर भी मौलाना फजलुर रहमान बड़े सारे खदशात का इजहार कर रहे थे। वो कह रहे थे कि इलेक्शन को लेट कर दिया जाए, वो मौसम की आड़ लेते थे, लेकिन हकायक तो फिर यही सामने आए कि मौलाना फजलुर रहमान की केपीके के अंदर इतनी ज्यादा पजीराई नहीं रही थी, जिसकी वजह से वो इलेक्शन से राह फरार अख्तियार कर रहे थे। बल्कि वो मुस्लिम लीग नून के कायदीन से मिलकर भी एक जबान होकर बोल रहे थे। मुस्लिम लीग नून भी अंदरूनी खाना चाह रही थी कि इलेक्शन डिले हो जाए, मौलाना फजलुर रहमान भी चाह रहे थे इलेक्शन डिले हो जाए, लेकिन अगर इलेक्शन जल्द करवाने का कोई पार्टी बात कर रही थी तो वो तहरीक इंसाफ थी, पीपल्स पार्टी मौजूद थी। पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी भी इस बात पर लताड़ते रहे। लेकिन अब जब 8 फरवरी के इलेक्शन हो चुके हैं, नताइज सामने आ चुके हैं, मौलाना फजलुर रहमान को केपीके के अंदर इतनी ज्यादा पजीराई नहीं मिली, तो उन्होंने ऐसा यू टर्न लिया है कि सबको हैरान करके रख दिया है। मौलाना फजलुर रहमान खुलकर मैदान में आ चुके हैं और वो बड़े सारे इल्जामात आयद कर रहे हैं और कह रहे हैं कि उनके मैंडेट को चोरी किया गया और वो इस हद तक आगे बढ़ चुके हैं। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बल्कि उन्होंने तो मुस्लिम लीग नून को मुकम्मल तौर पर
انکار کر دیا ہے کہ وہ ان کے ساتھ حکومت میں نہیں بیٹھ سکتے، ان کے ساتھ حکومت سازی میں تعاون نہیں کر سکتے، بلکہ وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ اور انہوں نے تو میاں نواز شریف کو خود کہا ہے کہ وہ بھی ان کے ساتھ آ کر اپوزیشن میں بیٹھے۔ اسی تناظر میں انہوں نے تحریک انصاف کے متعلق نرم گوشہ اختیار کرتے ہوئے بات کی گئی، جس کا بانی تحریک انصاف نے بھی خیر مقدم کیا، بلکہ اپنے رہنماؤں کو ہدایت جاری کی کہ وہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کر کے ان الیکشن کے متعلق مولانا فضل الرحمان کے جو تحفظات ہیں اور جو تحفظات تحریک انصاف کے ہیں ان سے باہمی مشاورت کر کے کوئی متفقہ لائحہ عمل تیار کیا جائے۔ اب جو مولانا فضل الرحمان نے بڑے سارے تحریک عدم اعتماد کے متعلق بھی بڑے سارے حقائق آ کر بیان کیے ہیں اور انہوں نے بڑا کھل کر اس کا اظہار کیا ہے، اور اسی تناظر میں اب مسلم لیگ نون کے رہنما ملک احمد خان نے بھی کھل کر میدان میں آ کر مولانا فضل الرحمان کو للکارا ہے اور کہا ہے کہ وہ بتائیں کہ کن کی موجودگی میں جن پر الزام عائد کر رہے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بات ہوئی تھی، اور انہوں نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان ثبوت لائیں کن کے سامنے ایسی باتیں ہوئیں اور کس نے یہ باتیں کی، کس نے تحریک عدم اعتماد لانے کو کہا۔ اور ملک احمد خان کی جو زبان ہے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ مسلم لیگ نون کے انتہائی اہم سیاسی رہنما ہیں، وہ اپنے سے تو بات نہیں کر رہے، یہ ظاہر ہے کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کی زبان ہی وہ بول رہے ہیں جو انہوں نے اب بیان کیا ہے۔ جبکہ دوسری طرف پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل کریم کنڈیکل نے بھی کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی جو سیاست ہے اس کی سیاست ختم ہو چکی ہے، پی کے عوام نے انہیں بری طرح ریجیکٹ کیا ہے، بلکہ ان کے آبائی حلقہ ڈیرہ غازی خان سے، ڈیرہ اسماعیل خان سے بھی عوام کے رد عمل نے انہیں پھر شکست دی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ اب مولانا فضل الرحمان کی سیاست کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ اب دیکھنے والی صورتحال یہ ہے اب تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان کی قربت کیا رنگ لاتی ہے، بلکہ ہمارے ذرائع کے مطابق تحریک انصاف کے جو رہنما تھے انہوں نے ملاقات کے دوران بانی تحریک انصاف کا پیغام بھی مولانا فضل الرحمان کو پہنچایا، بلکہ انہوں نے اپنے وزیر اعظم کے امیدوار عمر ایوب کے لیے بھی ووٹ مانگا۔ اور بہرحال یہ ابھی تک ان کے درمیان تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان بات چیت کے دروازے کھلے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کا تحریک انصاف کے ساتھ ایسا کوئی اختلاف نہیں تھا، صرف دماغ کا اختلاف تھا جو اب حل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ بہرحال اب یہ دیکھنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان اپنی سابقہ اتحادی جماعتوں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون سے تو دور ہو گئے، اب وہ اپنی نئے اتحادی جو بننے جا رہے ہیں تحریک انصاف کے ساتھ ان کا مستقبل میں رویہ کیا رہتا ہے، تحریک انصاف مولانا فضل الرحمان کو کیا دے پائے گی اور مولانا فضل الرحمان تحریک انصاف کو کیا دیں گے، یہ تو آنے والے چند دنوں میں واضح ہو جائے گا۔ بلکہ مولانا فضل الرحمان کے ان انتظامات میں ملک کے اندر جو الیکشن ہوئے ہیں ان پر بہت سارے سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔